رسول ای رحمت بی انتها سلام ای سید اولیا ای نور دل انبیا ای مادر ارباب ما زهرا मेरे बाद कुरान दकारियां ने कौनैन दीवारस हाय बाबा दरबार दे विच जुटलाईए बाबा तेरे तख्त ते बैठे फासिक ने तेरी थी दरबार बुलाई। तस्बीह कर रही थी जो आवाज खो गई, थक कर गमों से फातिमा खामोश हो गई।